उनका इद्दत और निकाह का केस है, साइफर का केस है, द लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन। बहुत लंबी लिस्ट और बहुत लंबी फहरिस्त है। सब केसेस में ही रिलीफ मैच्योर हो चुकी है, चाहे वो ज़मानत हो, चाहे वो सस्पेंडेड सेंटेंस हो, या चाहे वो बरियत इक्विटल हो। तो अब बचा कुचा कुछ रिमाइंडर रह गया है, उसकी मैंने तशबीह आपको दे दी है किसी चीज़ से। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब की तमाम केसेस और उनकी जितने भी रिलीफ्स हैं, फ़ाइनल आखिरी सांसों पे केसेस हैं, आखिरी दमों पे प्रोसिक्यूशन चल रही है। और मैं ऐसे कहूँगा 90% of the exposure, 90% of the cases, 90% of the prosecutions have collapsed, have finished, have resulted in acquittals, have resulted in suspended sentence, or have resulted in in successful bails. तो अब ये भी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक तक ये भी हो जाएगा। तब तक और भी मौका मिल जाएगा कि जो बकाया 2-4 केसेस हैं हम वो भी खत्म करें। सलमान दी बिरयानी की तो उसमें से खुशबू भी आती है जब आखिरी टाइम रह जाता है, तो क्या इमरान खान की रिहाई की खुशबू? सलमान सफदर साहब, इसी से जुड़ा बिरयानी 10 मिनट में जो दम होता है वो मुकम्मल हो जाता है। तो ये 10 मिनट बिरयानी के तो 10 मिनट होते हैं, लीगल साइड की कितना टाइम लग सकता है? खाने में लोग इंतजार कर रहे हैं बिरयानी का। देखिए वो ये अब आपकी बिरयानी की मिसाल जो है वो चल पड़ेगी। ये ऐसे ही मेरे माइंड में अचानक आया कि जब ये कि चीज़ें इस वक्त फाइनल लास्ट स्टेज पर हैं, जिसे कहते हैं फैग एंड पे सारी प्रोसिक्यूशंस हैं। और मैंने आपको इसका एक अंदिया दिया कि लीगल सिर्फ खाना तैयार कर सकता है, हम ये चाहेंगे कि इसका ढकना जो है वो पॉलिटिकल उठाए, पॉलिटिकल साइड और पॉलिटिकल विंग करे। बिल्कुल सलमान सफदर साहब, ये भी क्लियर कीजिएगा, बुशरा कादिर में भी कोई एडवर्स ऑर्डर आता है, कोई फाइंडिंग आती है। अल कादिर का केस ज़बरदस्त केस है बरियत के लिए, उसमें ऑलरेडी इक्विटल की एप्लीकेशन जो है वो फाइल हो चुकी है। सो अल कादिर में फैसला बहुत जल्द आने वाला है और हम उम्मीद करते हैं कि अल कादिर में इमरान खान साहब को वो इक्विट कर दें। तो अगर अल कादिर में खुदा न खास्ता भी कोई एडवर्स डिसीजन आता है तो क्या 15 दिन की ज़्यादा से ज़्यादा बात होगी, सज़ा सस्पेंड हो जाती है। इतना ज़मानत में इतनी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन उसमें आ चुकी है। सो ओवरऑल मैं आपको ये कहूँगा कि इमरान खान साहब के तमाम केसेस ख़त्म हो चुके हैं। मैं इसकी तशबीह किससे दूँ? मैं इसकी तशबीह बिरयानी से दे देता हूँ आपको। ये जो आखिरी दम होता है ना, आखिरी 10 मिनट का दम कि 90% तैयार है, जिस वक्त हालात साजगार हों तो आप देचकी के ऊपर से ढक्कन उठाएं और खाना तैयार है। सो उनके तमाम केसेस से जब मेरी मुराद है, प्रोहिबिटेड फंडिंग का केस है, उनका जज ज़ेबा का केस है, उनका तोशा खाना 1 है, तोशा खाना 2 है, उनका इद्दत और निकाह का केस है, साइफर का केस है, द लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन। बहुत लंबी लिस्ट और बहुत लंबी फहरिस्त है। सब केसेस में ही रिलीफ मैच्योर हो चुकी है, चाहे वो ज़मानत हो, चाहे वो सस्पेंडेड सेंटेंस हो, या चाहे वो बरियत इक्विटल हो। तो अब बचा कुचा कुछ रिमाइंडर रह गया है, उसकी मैंने तशबीह आपको दे दी किसी चीज़ से। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब की तमाम केसेस और उनकी जितने भी रिलीफ्स हैं, फ़ाइनल आखिरी सांसों पे केसेस हैं, आखिरी दमों पे प्रोसिक्यूशन चल रही है। और मैं ऐसे कहूँगा 90% of the exposure, 90% of the cases, 90% of the prosecutions have collapsed, have finished, have resulted in acquittals, have resulted in suspended sentence, or have resulted in in successful bails. तो अब ये भी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक तक ये भी हो जाएगा। तब तक और भी मौका मिल जाएगा कि जो बकाया 2-4 केसेस हैं हम वो भी। अच्छा, सलमान दी बिरयानी की तो उसमें से खुशबू भी आती है जब आखिरी टाइम रह ठीक है।
کہ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، لیکن اس سے یہ صرف ایک چیز ظاہر کرتے ہیں کہ یہ لوگ خوف زدہ ہیں. یہ خوف کی نشانی ہے کہ اس حد تک پہنچ جائیں اور اس کمینی حرکتوں پہ آ جائیں جو انہوں نے کیا. جب عمران خان کو 3 ہفتے انہوں نے قید میں اس کمرے سے نہیں نکلنے دیا تھا، کہ یہ ٹارچر تھا، یہ ہیومن رائٹس ابیوزز میں آتا ہے. میں پھر سے کہہ رہی ہوں، اس کو ہم چھوڑیں گے نہیں. اس کیس کو عمران خان خود اس کو پرسیو کریں گے. 3 ہفتے اس کمرے میں نہیں. ایک دن ہم ججوں کی بات کر رہے تھے تو پولیس والے نے کہا آپ سیاسی گفتگو کر رہے ہیں، جب فیملی کے ساتھ بات کر رہے تھے تو ہم نے کہا یہ جج جو ہے نا وہ سیاست میں نہیں آتے. پھر ہم کوئی کسی اور ملک کی بات کر رہے تھے، وہ پھر آ گئے جب آپ سیاسی گفتگو کر رہے ہیں. مطلب یہ کوئی قانون نہیں یہ ڈیفائن کر رہا کہ سیاسی گفتگو ہے یا کون سی گفتگو ہے. یہ اس وقت مارشل لاء سے بھی بدتر حالات ہیں کہ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، لیکن اس سے یہ صرف ایک چیز ظاہر کرتے ہیں کہ یہ کہ خان صاحب جب آپ نے، مجھے نہیں پتا یہ میری باتیں چلائی جا رہی ہیں یا نہیں، کسی میں سکت ہے چلانے کی یا نہیں، لیکن OIC کانفرنس جب ہوئی، جب عالم اسلام کی کانفرنس لیڈرشپ کو اکٹھا کیا گیا اور عمران خان نے پارلیمان میں سپیچ کی، یہ بنیادی بات میں پاکستان کے نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں، یہ اپنے سینوں پہ اپنے دلوں میں لکھ لو. یہ عمران خان کو ان چیزوں کی سزا دی جا رہی ہے کہ تمہاری جرت، تم ایک اسلامی ملک، ایک غریب ملک جو قرضوں کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، جو ہر بات کے لیے امریکہ بہادر کی طرف دیکھتا تھا، جو اپنا قبلہ کعبے کی بجائے وہ لندن یا واشنگٹن میں بناتا تھا، تمہاری اتنی جرت کہ تم اپنے ملک میں عالم اسلام کو اکٹھا کر کے پھر کون سی بات کرو. آؤ، عمران خان کہتے ہیں دنیا کی اسلامک لیڈرشپ کو آؤ اسلامک بلاک بناتے ہیں، آؤ مسلم امہ ایک اسلامک بلاک بناتے ہیں تاکہ ہم کشمیر کا، فلسطین کا اور دنیا کے ہر جگہ جہاں مسلمانوں سے ظلم ہوتا ہے اس کا پوچھ سکیں. میں اس حال میں موجود تھا، میرے بائیں طرف اس وقت کے ہمارے وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب موجود تھے اور میں نے ان کو کہا، میں نے کہا میرے دل میں کھٹکا لگ گیا ہے، میرے کان کھڑے ہو گئے. اس بات کے بعد شاید عالمی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو مزید اقتدار میں نہ چھوڑے، کیونکہ جب عالم اسلام کے اتحاد کی بات شاہ فیصل شہید نے کی، اس کے ساتھ کیا کیا؟ جب عالمی اسلام کے اتحاد کی بات بھٹو صاحب نے کی، اس کے ساتھ کیا کیا؟ ان کو صدام حسین بڑا پسند تھا، لیکن جب صدام حسین نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا تو اس کو عید الاضحیٰ کے دن پھانسی چڑھایا. اور جب یہ بات انور سادات نے کی تو اس کے ساتھ کیا کیا؟ اور جب یہ بات شاہ فیصل شہید کے ساتھی یاسر عرفات نے کی تو اس کے ساتھ کیا کیا؟ اور بڑا ان کا آنکھوں کا پیارا تھا، راج دلارا تھا. لیکن جب معمر قذافی نے عالم اسلام کے لیے بات کی تو اس کے ساتھ کیا کیا؟ یہ ہماری امت کا المیہ ہے. جب بھی کوئی عالم اسلام میں سے لیڈر امت مسلمہ کو کھٹا کرتا ہے اور وہ پین اسلامزم کی بات کرتا ہے، اسلامک بلاک کی بات کرتا ہے، اس کے ساتھ ہمیشہ یہ ہوتا ہے. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے کہ عمران خان زندہ ہے، ورنہ یہ تو چھوڑتے بھی نہیں ہیں. میں یہ کہتا ہوں